अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर। नाज़रीन, पीटीआई हमने देखा कि इक़्तिदार में आने से पहले और इक़्तिदार में आने के बाद भी रियासत मदीना की बात करती रही। हमें 3 साल ये ख्वाब दिखाए गए कि रियासत मदीना बनाना है पाकिस्तान को और एक फलाही रियासत बनाना है, एक ऐसी रियासत की जिसकी मिसालें आज तक दुनिया देती है, और एक ऐसी रियासत की जिसका हाकिम ये कहता है कि अगर मेरे इक़्तिदार में कोई कुत्ता भी भूखा प्यासा सो जाए तो वो उसका ज़िम्मेदार होगा। पाकिस्तान को रियासत मदीना बनाने के दावेदार इस हुकूमत के दौर में क्या हो रहा है, आज हम देखते हैं कि महंगाई अपने उरूज पर है, सारे रिकॉर्ड तोड़ चुकी है। कोविड के बहरान के बाद बेरोज़गारी संगीन मसला बन चुका है और हमने अब देखा है कि खुदकुशियाँ होने लगी हैं, लोग मजबूर हो चुके हैं खुदकुशियाँ करने पर। कराची के बिन कासिम में पेश आने वाला जो वाक़या है वो अभी हालिया मिसाल है इसकी, जिसमें हमने देखा कि बाप अपने बेटों समेत ट्रेन के आगे आकर खुदकुशी कर लेता है। और ये कोई पहला वाक़या नहीं नाज़रीन, इससे पहले भी हमने देखा कि लकी वन मॉल में ज़ुहैर आबदी ने छलांग लगाकर खुदकुशी की, और उससे पहले हमने देखा कि फ़हीम एक मीडिया वर्कर था जिसने अपनी जान ली। और इन तीनों कहानियों में एक चीज़ कॉमन थी, ये तीनों बेरोज़गार थे। अब ऐसी सूरत हाल में सवाल ये पैदा होता है कि हालात इस नहज पर जब पहुँच जाते हैं कि लोग खुदकुशियाँ करने लगें, तो रियासत मदीना के दावे करने वाली हुकूमत पर क्या जिम्मेदारियां आयद होती हैं। और ना सिर्फ ये बल्कि वफाकी हुकूमत बल्कि जो सूबाई हुकूमतें हैं पीपल्स पार्टी से जब जब उनसे भी सवालात किए गए हैं, हमेशा जवाब में खामोशी मिलती है। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं आलिया सारिम साहिबा। आप समाजी रहनुमा हैं, बहुत ज़बरदस्त रिसर्च रखती हैं और इस इशू के लिए सबसे बेहतरीन पर्सनैलिटी थी, चूँकि हमने सोचा कि पॉलिटिशियन से हम बहुत बात करते हैं, सियासतदानों से बहुत बातें होती हैं, मगर समाजी रहनुमाओं से भी इस तरह के टॉपिक्स डिस्कस करने बहुत ज़रूरी हैं। उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं लियाकत अली एडवोकेट साहब। हम कानूनी पेचीदगियों पर भी बात करेंगे। सर कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मैम कैसी हैं आप? अल्लाह का। अच्छा आलिया साहिबा, ये बताइएगा कि रियासत मदीना की बात होती है, मगर हम देखते हैं कि फ़लाही रियासत में जो लफ्ज़ फ़लाही है इसके अलावा सारे काम होते दिखाई देते हैं। फ़लाही रियासत में जो फ़लाह के काम हैं इनकी कदरे कमी दिखाई देती है। अगर हुकूमती पर्सपेक्टिव भी देखें तो बातें तो बहुत की जाती हैं, मगर प्रैक्टिकल ग्राउंड्स पर कोई काम नहीं किया जाता। नारा वो लगाया जाए ना जो दिल पर डायरेक्ट असर करे। आप मदीना की बात कर लीजिए और दिल जीत लीजिए, क्योंकि मदीना पे तो हमारी जानें कुर्बान है। तो जब वोट की बात आती है तो नारे बड़े जानदार हुआ करते हैं। ये नारा भी जानदार था, आज तक हम इसकी गूंज देख रहे हैं। लेकिन एक बात हमेशा जहन में रखनी चाहिए कि बाद में सवाबदीद भी होती है। जब किसी चीज़ का क्लेम किया जाता है तो बाद में ग्राउंड रियलिटीज़ भी देखी जाती हैं। और अगर मदीना की रियासत होती तो यहाँ तक औरतें भी सुकून से बैठी होती। यहाँ पे कोई एक चीज़ खुदकशी नहीं कर रही। हम तो खुदकशी सिर्फ उसी को मान रहे हैं जो आपने ट्रेन के सामने बताया, जो आपने कूद कर बताया। यहाँ तो खुदकशियाँ बहुत सारे अंदाज में हो रही हैं। औरत की इज्जत की खुदकशी भी हो रही है, एहसासात और जज्बात की भी खुदकशी हो रही है। कई जगहों पर इस कदर जहनी ट्रॉमा में है, क्योंकि मुझे लगता है कि पूरे पाकिस्तान में, वैसे तो ओवरऑल दुनिया, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को फोकस करते हैं, जहनी इंतशार इतना बढ़ गया है जिसमें गुर्बत भी सबसे आगे मौजूद है। जब कभी घर का चूल्हा ना जल रहा हो तो मर्द कैसे सुकून से बैठ सकता है? रोजगार के लिए अगर वो बाहर जाए तो पता चले कि स्नैचिंग से तो पैसा कमाया जा सकता है, जायज तरीके से हमारे पास तरीकेकार नहीं है। फिर खुदा न खास्ता अगर वो सारी सूरत हाल हो तो क्या जबरदस्त बात है कि जिस चोर को हम रोड पर पकड़ लेते हैं उसको तो हम कभी मारते हैं और कभी जान से मार देते हैं, लेकिन वो लोग जिनको हम सिलेक्ट कर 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 लाते हैं उनके लिए हम खुद लड़ लड़ कर मर जाते हैं। जबकि मैं ये समझती हूं कि जो चोर है वो तो क्या नुकसान पहुंचाएगा, वो आपके पैसे ले जाएगा, आपका मोबाइल ले जाएगा, लेकिन जिनको हमने इलेक्ट और सिलेक्ट किया है वो हमसे हमारा मुस्तकबिल, हमारी तालीम, हमारा सब कुछ लेकर चले जाते हैं, हमारा कारोबार, वो सब कुछ। लेकिन उनके लिए हम नहीं सोचते। हम जरा जरा सी बातों पे तो इतने सेंसिटिव हो जाते हैं, लेकिन जो सोचने की बातें उन पर हम क्यों नहीं गौर और फिक्र करते? शायद इसकी वजह ये है कि हमें बिजली, पानी, गैस, इन चीजों में इतना उलझा दो कि उसके बाद कुछ और सोचने का वक्त ही ना मिले। सही। मैं लियाकत साहब आपकी तरफ बढ़ूंगा और ये पूछूंगा कि जब नौबत इस नहज पर पहुंच जाती है कि लोग खुदकुशियां करने लगें और सोसाइटी में देखें अनारकी फैलती हुई दिखाई दे, ऐसी सिचुएशन में हुकूमत पर क्या जिम्मेदारियां आयद होती हैं, क्या फ़र्ज़ बनता है हुकूमत का, और जो हुक्मरान वक्त है उसको क्या तकाज़े हैं जिनको पूरा करना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने बहुत अच्छे
ٹاپک کے اوپر بات کی. میں سمجھتا ہوں یہ ریاست وقت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ مجھے آپ نے ابھی جو جن 2 لوگوں کو گنوایا کہ انہوں نے خودکشی کی, کیا کسی حکومتی نمائندے نے جا کے ان کے لواحقین سے ملاقات کی یا ان کی کوئی مالی مدد کرنے کی کوشش کی؟ یہ ریاست کی ذمہ داری بنتی ہے. جب ہی کوئی ملک کا وزیر اعظم یا ہمارے ایم پی ایز ایم این ایز الیکٹ ہو کے جاتے ہیں تو ان کی یہ کام بنتا ہے کہ آپ ملک کے اندر قانون سازی کریں, آپ امن و امان کو بہتر کریں, آپ بے روزگاری کا خاتمہ کریں, آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ روزگار فراہم کریں, ان کی جان و مال کی حفاظت کریں. یہاں تو میں وہ ایسی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. اور یہ ریاست کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر اس ملک کے اندر اگر کوئی غریب ہے یا جس کے پاس نوکری نہیں ہے تو کم سے کم آپ کے پاس بیت المال ہے, آپ کے پاس زکوٰۃ کے پیسے ہیں, آپ ایسے لوگوں کا سروے کریں کہ ان کو جو ہے آپ ان کی مالی مدد کریں. اگر کوئی لوگ بے روزگار ہے تو آپ اس کو اڈاپٹ کریں, اس کی ہیلپ کریں. یہاں پہ تو ایسا کوئی سلسلہ نہیں ہے. یہاں ہمارے سینکڑوں نوجوان جو پڑھے لکھے ہیں, جو فیکٹریوں کے اندر کام کر رہے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے ہوٹلوں پہ کام کر رہے ہیں. تو یہ ریاست کی ذمہ داری بنتی ہے. لیکن یہاں ریاست سے جب سوال ہوتا ہے, کروڑوں نوکریاں دینے کی بات کی جاتی ہے, پھر ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ میں نوکریاں کہاں ہیں, تو ریاست یہ کہتی ہے کہ نوکری دینا حکومت کی ذمہ داری نہیں. یہ بالکل حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ ملک کے اندر فیکٹریاں لگائے اور لوگوں کے جو ہے نا روزگار کے مواقع فراہم کرے. جب آپ کے نوجوان, آپ کی آبادی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے, آپ کے نوجوان ڈگریاں لے کے روڈوں کے اوپر آ رہے ہیں, ان کے پاس وسائل نہیں, ان کے اوپر نوکریاں نہیں, وہ کیا کریں گے؟ اس کے بعد اگر وہ یہی ہمارے پاکستانی جو باہر ممالک میں جاتے ہیں وہاں جا کے اچھا خاصا ان کو روزگار مل جاتا ہے اور وہاں سے وہ پیسہ بیچتے ہیں جو نا. اگر ان کو آپ یہاں پہ کوئی فیکٹریاں لگائیں گے, آپ یہاں جاب کریٹس کریں گے, یہاں لوگوں کو نوکریاں دیں گے تو ملک بھی ہمارے خوشحالی کی طرف جائے گا, ترقیاں جو ہے نا وہ ترقی کرے گا. اب یہاں تو ایسا ہوتا ہے کہ ایک ہی شخص کو جو ہے نا بار بار آپ لے کر آتے ہیں. آپ نے جو ہے ایک شخص کو کسی نوکری پہ لگایا, اس کے بعد جب وہ ریٹائر ہوتا ہے تو اس کے بعد آپ کو پھر اس کو اڈاک کے طور پہ لے لیتے ہیں, 3 سال کے کانٹریکٹ آپ دیتے ہیں, اپنے لوگوں کو جو ہے نا آپ آگے پروموٹ کرتے ہیں. تو باقی جو نوجوان ہیں وہ کہاں جائیں گے؟ ان کی بھی تو حق تلفی ہے نا, میرٹ کا بھی تو قتل عام ہو رہا ہے نا. اس کے اوپر یہ بھی ریاست کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان تمام چیزوں کا خاتمہ کر کے آپ نئے نوجوانوں کو آگے آنے دیں, نئی سوچ کو آگے آنے دیں. جس طرح آج کے جو نوجوان ہیں وہ جو پہلے کے جو لوگ ہیں ان سے قدرے بہتر ہیں, ان کے پاس نالج زیادہ ہے, ان کے پاس تعلیم زیادہ ہے, وہ آگے کچھ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں, وہ بڑھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اور عوام نے, میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو, جیسے ابھی میری بہن نے فرمایا کہ مدینہ کے نام کے اوپر انہیں جو ہے وہ ووٹ لیا اور اس کے بعد اس کی انہوں نے لاج نہیں رکھی. جس طرح یہ ووٹ لے کر آئے تھے, لوگ ان کو لے کر آئے تھے کہ یہ احتساب کریں گے, لوٹا ہوا پیسہ واپس لائیں گے, ملک کے اندر خوشحالی لے کر آئیں گے, ملک کے قرضے اتاریں گے اور ساتھ ساتھ جو ہے لوگوں کو جابس دیں گے اور ملک کو جو ہے نا اپنے پاؤں پہ کھڑے کریں گے. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ جو اس سے پہلے جتنی بھی گورنمنٹ جو ہے نا وہ آئی, انہوں نے جو ملک کے اندر جو ہے نا جو کام کیا, اس کے بعد جب یہ ان کی حکومت آئی ہے, جو میرے خیال میں جو ان کے پاس پیسہ آیا, جو بھی پہلے سے جو ہے ریزرو موجود تھے, وہ بھی سارے جو ہے کرپشن کی نظر کر دیے, ملک کو بالکل کنگال کر دیے. آج آپ دیکھیں کہ جو ہے نا لوگ کس طرح ان کو بددعائیں دے رہے ہیں اور لوگ کہتے ہیں کس طریقے سے جو ہے عمران خان سے جان چھوٹے گی جو ہے ہماری. صحیح. اچھا عالیہ صاحبہ, جس طرح لیاقت صاحب نے کہا کہ ریاست مدینہ پر بہت ساری ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں. اب ریاست مدینہ پر ذمہ داریاں تو عائد ہوتی ہیں. ریاست مدینہ تو چلیں ہم ایک سائٹ پر اگر رکھ دیں, بہت بڑا نام ہے, اس طرف جانا یا وہ سارے پریکٹیکل سٹیپس لینا شاید میرے خیال سے اس طرح ممکن نہ ہو سکے گا کرنٹ سینیریو میں. اگر ہم ایک فلاحی ریاست کی بات کرتے ہیں, فلاحی ریاست کی آئیڈیالوجی ہونی کیا چاہیے؟ اور اگر آئیڈیالوجی کی بات کریں تو کیا فلاحی ریاست میں صرف کھانا دے دینا یا پھر صرف کپڑا دے دینا یہ کافی چیزیں ہیں؟ نہیں, میں تو ایک چیز مانتی ہوں جس پہ پیسہ خرچ نہیں ہوتا, جس پہ کچھ خرچ نہیں ہوتا. آپ ہر انسان کو اس کی عزت تو دیجئے. کیا میرے معاشرے میں آپ کو کہیں عزت نظر آ رہی ہے؟ میں نے آپ کو کہا نا ذہنی انتشار ہے. ذہنی انتشار کی وجہ یہی ہے کہ ہر انسان عزت کا متلاشی ہے اور وہ اس کو کہیں نہیں ملتی. اور جس قسم کے لوگوں کو عزت ملتی ہے, ابھی بات کر رہے تھے کہ نوکریاں, جہاں پر 2 گاڑیاں ہیں وہاں پر نوکریاں تو 25 ڈرائیوروں کو ملی ہوئی ہیں. جہاں پر ہونا چاہیے 10 لوگوں کی ویکینسیز, وہاں پہ پتہ چلتا ہے 200 لوگ موجود ہیں. ایسا تو نہیں ہے. یہ جو خسارے میں چیزیں جا رہی ہیں, یہ جو ان کے پاس پیسے استعمال ہو رہے ہیں, کافی اچھی جگہوں پر استعمال ہو رہے ہیں. اور یہ اب کوئی چیز, اب اس سوشل میڈیا کے بعد کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے. ساری عوام کو ساری سچائیاں معلوم ہیں. حالانکہ بھابھی ہم نے دیکھا, آپ نے گاڑیوں کا ذکر کیا, ہم نے دیکھا کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس نے آتے ہی آکشن بھی کی گاڑیاں, لیکن اس کے بعد پھر نئی گاڑیاں آرڈر کر دی گئیں. ہمیں لگا شاید وہ ایک فلاحی ریاست کی طرف جا رہے ہیں جی, کہ جس میں بالکل گاڑیاں نہیں استعمال کی جائیں گی, حکومتی پیسہ استعمال نہیں کیا جائے گا, لیکن پھر اس کے بعد نئی گاڑیاں لے لی جاتی ہیں. جن جگہوں پر نہیں جانا تھا ان ساری جگہوں پر تو گئے نا. آئی ایم ایف پہ نہیں جانا تھا, اور اس وقت اسٹیٹ بینک اور آئی ایم ایف کے جو چیزیں چل رہی ہیں, کیا ایک عام انسان ہم سمجھ نہیں رہے؟ ہمارا ہی اسٹیٹ بینک اگر ہمارا نہ رہا
تو ہم اپنے ملک کو کس طرح سے لے کر چلیں گے. یہ ایک عام بندے کی بات کر رہی ہوں. جو اکنامسٹ ہیں, جو اپنی پوری فیلڈ کے ماہر ہیں, وہ تو بہت بہترین انداز میں بتائیں گے. تو جتنی چیزیں کہی گئی تھی, بعد میں یہ کہہ دیا کہ تھیوری کچھ اور ہوتی ہے اور پریکٹیکل کچھ اور ہوتا ہے. اتنے ملک, بڑے ملک اور اتنے مشکل وقت کے میں اگر اس طرح کے ہمارے پاس وزیر اعظم یا اس طرح کے ہمارے پاس عہدیداران آئیں گے کہ وہ کہیں گے جی تھیوری میں ہم نے کچھ اور سوچا تھا, پریکٹیکلی تو وہی چیز ہے جو پہلے سے زیادہ بدتر ہے, تو میں سمجھتی ہوں کہ ملک کو آگے لے کر چلنا ہمارے لیے مزید مشکل ہو جائے گا. ان لوگوں کو لایا جائے جو گراؤنڈ ریالٹیز کو جانتے ہیں, جو ان کو ہینڈل کرنا جانتے ہیں, جن کا پورا ایک سیاسی بیک گراؤنڈ بھی ہونا چاہیے. عمران خان صاحب ایک بہت اچھے کرکٹر, ایک بہت اچھے حوالے سے انہیں جانتے ہیں کہ انہوں نے جیسے ورلڈ کپ جتایا, وہ سب چیزیں اپنی جگہ ہیں, لیکن ایک پورے ملک کو چلانا, پاکستان جیسے ملک کو چلانا جس میں ہمارے اندرونی دشمن بھی بہت اور بیرونی دشمن بھی بہت, کہتے ہیں نا کہ 10 گولی میں سے 1 گولی خالی باہر والے کے لیے رکھیے گا, 9 گولیاں تو غدار کے لیے رکھیے گا. ہماری تاریخ اس چیز کی گواہ ہے. ایک ایسے ملک کو چلانے کے لیے آپ کو کس قسم کے ویژن عمران خان صاحب کے پاس ہے, لیکن کیا پریکٹیکلی انہوں نے وہ چیزیں ثابت کی ہیں, کیا وہ چیزیں انہوں نے ڈیلیور وہ کر پائے ہیں. اور یہ کہنا کہ بھئی نواز شریف ہیں, جتنے لوگ ہیں ان کے ساتھ جو بھی وہ کر رہے ہیں حساب کتاب ہونا چاہیے, سب کا حساب کتاب ہونا چاہیے, لیکن اس حساب کتاب میں اتنا بھی مصروف نہیں ہو جانا چاہیے کہ جو ہماری عوام ہے اس کو روٹی کپڑا مکان ہی نہ ملے. ہم سارے اپنی سوچ, عقل, وسائل, ذرائع ہم ان چوروں کو پکڑنے میں لگا دیں جو اس وقت ملک میں ہیں یا ملک سے باہر ہے, لیکن جو اصل حقیقت ہے جس کو ہم نے اس وقت ایڈریس کرنا ہے, اگر ہم اس کو نظر انداز کر دیں گے تو میں سمجھتی ہوں کہ باقی کوئی بھی کام اتنا اہم نہیں ہے. اور ایک چیز جو ہمارے ملک میں ہے, جو ہم سب کا فخر ہے کہ ہمارے پاس یوتھ سب سے زیادہ ہے. تو آپ دیکھیے کہ چائنا کی آبادی جب زیادہ تھی تو چائنا نے اپنی آبادی کو اپنی طاقت بنا کے پوری دنیا کو بتایا کہ ہم آبادی میں بھی زیادہ ہیں اور وسائل میں بھی زیادہ ہیں, ساری دنیا کی مارکیٹس ہم نے کیپچر کر لی. ہم بھی تو یوتھ میں خود کفیل ہیں, ہمارے پاس بھی تو جوان خون موجود ہے. ہم اس جوان خون کو کیا دے رہے ہیں؟ خودکشیاں, نشہ. ذرا یونیورسٹیز کالجز کے باہر سے گزر کے تو دیکھیے گا, آپ کو یونیورسٹی بہت فخر اطمینان سے کہتی ہے کہ ہمارے کیمپس کے اندر نشہ نہیں ہوتا. اور چھٹی کے وقت کیمپس کے باہر گورنمنٹ نے ان لوگوں کو پکڑنا ہے جو چور ہیں, ڈکیت ہیں, وہ تو ٹھیک ہے, ان لوگوں کو نہیں پکڑنا جو ہماری یوتھ کو برباد کر رہی ہے. یعنی جو ہمارے پہلے ہماری ایج گروپ سے جو غلطیاں ہوئی وہ اپنی جگہ, اب ہم اپنی یوتھ کو بھی اسی قسم کا انتشار دے رہے ہیں. کیا ہم انہیں عزت نفس دے رہے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں کوئی بھی شخص کھڑے ہو کے کہہ سکتا ہے میں قابل عزت ہوں؟ سوشل میڈیا بھی ہمارے پاس آیا, سوشل میڈیا کو بھی جس طرح سے کسی بھی پرپس کے لیے آزاد کر دیا گیا, کیا سوشل میڈیا آزاد ہونے کے بعد کسی کی عزت برقرار رہی ہے؟ آج جس انسان سے اس کی عزت چھین لیں گے, بے عزت انسان دنیا کا خطرناک ترین انسان ہوتا ہے, اور ہم نے اپنے معاشرے میں سے ہر عام خاص انسان سے اس کی عزت پر ڈائریکٹلی حملہ کیا. رائٹ عالیہ صاحبہ. اچھا لیاقت صاحب, اگر 18ویں ترمیم کے بعد کے سینیریو کی بات کریں تو صوبے بھی کافی امپاور ہوئے, صوبوں کے پاس بہت سی پاورز آ گئیں, اور ایسا نہیں ہے کہ ساری ذمہ داری اب وفاقی حکومت پر ہی عائد ہوتی ہے. اگر صوبوں کی حکومتوں کی بات کریں, صوبائی حکومتوں کی بات کریں, ان پر بھی بہت ساری ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہمیشہ ایک کمیونیکیشن گیپ رہتا ہے, سیاست ہوتی ہے ہر معاملے پر, چاہے وہ کووڈ کا مسئلہ ہو, چاہے وہ غربت کا مسائل ہوں, چاہے وہ نوکریوں کے مسائل ہوں, صوبائی حکومتیں ہمیشہ بلیک میل کرتی دکھائی دیتی ہیں. اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں صاف ذرا پوائنٹ سکورنگ تو دونوں طرف سے ہوتی ہے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں سب کی بات کر رہے ہیں ہم جو نا, ہم وفاقی حکومت کی بات نہیں کر رہے, ہم پورے 4 صوبوں کی بات کر رہے ہیں, پورے ملک کی بات کر رہے ہیں کہ تمام لوگوں کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ جتنی بہتری لا سکتے ہیں. اگر صوبائی گورنمنٹ ہے تو اس کو چاہیے کہ اپنے صوبے کے اندر جو ہے نا وہ بہتر سے بہتر پرفارم کرے اور لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرے. دیکھیں گورنمنٹ کو ووٹ ہم اپنے نمائندوں کو اس لیے دیتے ہیں, گورنمنٹ کے اندر لوگ ایسے سلیکٹ کرتے ہیں تاکہ وہ اقتدار میں آئیں گے تو وہ بہتر کریں گے ہمارے ملک کے لیے. اگر وہی لوگ جیتنے کے بعد اگر ملک کو لوٹنا شروع کر دیں گے اور ملک کے لیے کچھ نہیں کریں گے, اور نوجوانوں کے لیے کچھ نہیں کریں گے, عوام کے لیے کچھ نہیں کریں گے, تو پھر میرے خیال میں ان کا تو اقتدار میں رہنا بہتر نہیں ہے جو نا. تو آنے والے دنوں میں پھر عوام ان کو مسرت کرے گی جو نا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی ہمارے الیکٹڈ لوگ ہیں پورے ملک کے جو نا, اگر اللہ نے ان کو عزت دی ہے تو اس ملک کے لیے کچھ کر جاؤ, آپ اپنا نام روشن کرو, آپ ایک اچھا کام کر جائیں گے, ساری زندگی لوگ آپ کو یاد رکھیں گے. لیاقت صاحب, جہاں اسٹیٹ میں خودکشیاں ہونے لگیں, اس طرح کی سچویشن پیدا ہو جائے, انارکی پھیلنا کے جو خطرہ ہے وہ سر پہ منڈلانے لگے, اب ایسی سچویشن میں جو عوام ہے اس کے پاس کیا آپشن بچتے ہیں؟ قانونی لحاظ سے اگر دیکھ لیں تو کیا آپشنز موجود ہیں؟ عوام کس کے پاس جائے؟ یہاں بلدیاتی الیکشن ٹائم پر نہیں ہوتے, اس کو کنٹروورشل بنا دیا جاتا ہے, نمائندگان ہیں نہیں, عوامی نمائندگان تک رسائی نہیں ہے عوام کی.
دیکھیے عوام تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم کے اوپر ہیں. جس طرح جو ایک نظام چل رہا ہے لوگ اس کے اندر اپنا گزارا کر رہے ہیں, وہ زیادہ سے زیادہ یہی کر سکتے ہیں, پروٹیسٹ کر سکتے ہیں, آواز اٹھا سکتے ہیں. اب دیکھیں آپ کس ادارے کی بات کریں گے. آپ اگر جو ہے نا پولیس کی بات کریں گے تو وہاں پہ آپ کو جو ہے نا لوگ آپ کو شکایتیں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. اگر آپ جوڈیشری کی بات کریں گے لوگ آپ کو وہاں شکایتیں کرتے ملیں گے. اگر آپ ڈیولپمنٹ کی بات کریں گے علاقوں میں جائیں گے تو وہاں آپ کو ڈیولپمنٹ نظر نہیں آتی. لوگوں کے مسائل تو پورے ملک کے ویسے جوں کے توں ہیں کہ ہمیں ایسا نظر نہیں آتا کہ ایسا لگتا ہے کہ جی ملک میں ہمارے ملک میں جمہوریت ہے لیکن برائے نام جمہوریت ہے, لیکن اس کے اوپر کوئی جو ہے نا وہ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے جو نا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر بہتری لانے کی ضرورت ہے. اب جیسے ان کو موقع ملا ہے ہمارے, چاہے وہ سابقہ حکومتوں کے عہدیدار ہوں یا موجودہ ہوں, ان سب کو بیٹھ کے اس ملک کے بہتری کے لیے, مفاد کے لیے سوچنے کہ آپ کو اس ملک کو کیسے نکالنا ہے, آپ نے قرضوں سے کیسے جان چھڑانی ہے, آپ اس کی ڈیولپمنٹ کیسے کرنی ہے. آپ ایک دوسرے کے اوپر الزام لگاتے ہیں. عمران خان آتا ہے وہ نواز شریف پہ اور پیپل پارٹی پہ الزام لگاتا ہے. اگر وہ اقتدار میں آئیں گے تو وہ ان پہ الزام لگائیں گے. اگر وہ اقتدار میں تھے تو پرویز مشرف پہ الزام لگاتے تھے. لیکن یہ چیزیں اب ختم ہو جانی چاہیے. لوگ بالکل سمجھدار ہو گئے. اب سب لوگوں کو پتہ ہے کہ کون کیا چیز ہے جو نا, اور کس نے کتنا ملک کے لیے کیا, کتنا عوام کے لیے کیا. تو اب جب سے سوشل میڈیا آیا ہر آدمی کے پاس, لوگوں کے پاس ایکسس ہے, تو بہتر یہ ہے کہ آپ ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی کرنے کے بجائے آپ اس ملک کے لیے کچھ نہ کچھ کریں. اب عمران خان کو لوگوں نے 5 سال کے لیے منتخب کیا, لوگوں نے امیدیں لگائی تھی, لیکن وہ امیدیں بھی جو ہے نا پوری نظر ہوتی ہوئی نہیں. آج یہی عوام جو ہے نا جو کہتے تھے عمران خان آئے گا اور احتساب کرے گا, لوگوں کو جو ہے روزگار دے گا, آج وہی عوام اس کے لیے بددعائیں دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ کب اترے گا. آج غریب آدمی پریشان, ان کے پاس روزگار نہیں ہے, اور مزدور جو ہے نا خودکشیاں کر رہے ہیں. لوگوں کے پاس دوائی کے پیسے نہیں ہیں. لوگ کہاں جائیں جو ہے نا, خودکشی نہیں کریں گے تو اور کیا کریں گے جو نا. صحیح. اچھا علی صاحب, آپ فلاحی ریاست کی اگر بات کر لیں اور حکومتی پرسپیکٹو کی بات کریں تو کیا ہم نے ماضی میں بھی دیکھا کہ بہت سے انڈیویجولز کام کرنا چاہتے ہیں, کام کر بھی رہے ہیں, آپ جیسے لوگ کام کر رہے ہیں اس فیلڈ میں, کیا سسٹم میں پیچیدگیاں آڑے آتی ہیں, کام نہیں کرنے دیا جاتا, کوئی ایسی سچویشن پیدا کر دی جاتی ہے کہ کوئی پروجیکٹ شروع کیا ہو اس میں بہت سی ہرڈلز کریٹ کر دی جائیں. یہ جو تاثر ہے, کیا اس یہ تاثر کے بعد ہم ایک فلاحی اسٹیٹ بن سکتے ہیں کہ اگر انڈیویجول بھی سامنے آنا چاہے, کوئی عوام میں سے اٹھ کے نمائندہ بننا چاہے تو اسے وہ بھی نہیں کام ٹھیک سے کرنے نہیں دیا جاتا؟ سسٹم جی ہے ہمارے پاس, بہت مضبوط سسٹم ہے, کرپشن کا سسٹم. جی ہمارے ملک میں اگر ایک ایسا سسٹم ہوتا جس میں کرپشن نہ ہوتی یا کم بھی ہوتی تو میرا ملک اس وقت پوری دنیا میں ٹاپ پر ہوتا, اپنے آپ کو منوا چکا ہوتا. میرا ملک, میرے بچے, میری یوتھ یہاں سے کہیں بھی جاتی ہے دنیا میں, ڈسپلن بھی ہو جاتی ہے, وہاں پر بڑی نامور پوزیشنز پہ بھی آ جاتے ہیں اور سب کچھ ہو جاتا ہے. ہمارے ملک سے جو بچے جا رہے ہیں اس کی وجہ یہی ہے کہ انہیں یہاں سسٹم نہیں نظر آ رہا. ہمارے ہر کالج, ہر یونیورسٹی, ہر جگہ سے جو کریم ہوتی ہے اس کو لے جاتے ہیں باہر کے لوگ. کون نہیں لے کے جاتا؟ کون سا ملک ہے, کون سا ترقی یافتہ ملک ہے؟ امریکہ, کینیڈا, انگلینڈ, یو کے, ہر جگہ ہمارے بچے جا رہے ہوتے ہیں. ساری کریم کو کیوں لے جاتے ہیں یہاں سے؟ کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ان بچوں کے پاس انٹیلیجنس بھی ہے, ان کے پاس کیپیسٹی ہے, ان کو صرف یوٹیلائز کرنا ہے. اور جب آپ بچوں سے بات کریں گے, عمران خان صاحب بچوں کو بہت پسند کرتے ہیں, یوتھ کو بہت پسند کرتے ہیں, تو ہماری یوتھ بھی خوش کیوں نہیں ہے؟ میں اپنی ایج گروپ کے یا بھائی کا ایج گروپ جو ہم لوگ ہیں, ہمیں تو چھوڑ دیجئے, کیا یوتھ پازیٹیو ہے پاکستان کے لیے؟ اور میں نے جب یوتھ سے بات کی ہے, ایک بڑا کمال ہے پاکستان کے پاس جو میں آج بتا دوں ساری دنیا کو. ہم کچھ بھی ہو جائیں, ہم اپنے ملک سے بہت محبت کرتے ہیں, اور ہمارے یہ جو یوتھ ہے نا, یہ بھی ہمارے ملک سے بہت محبت کرتی ہے. اور جب کبھی اس کو ہم پوچھتے ہیں نا کہ اتنا اچھا ہے سب کچھ, تو چھوڑ کر کیوں جاتے ہو, اور جاتے ہو تو واپس کیوں نہیں آتے ہو, تو ایک ہی جواب ہوتا ہے کہ یہاں سسٹم نہیں ہے. اور ہم وہ ہیں کہ ہم پوری دنیا میں بھی جب پیسہ کماتے ہیں تو ریمیٹنس ہم اپنے ملک میں بھیجتے ہیں. یہ اس بات کی نشاندہی ہے کہ ہمیں اپنی زمین سے, اپنے ملک سے محبت ہے. اس یوتھ کو صرف سسٹم دے دیجئے. آپ نے لفظ سسٹم استعمال کیا, آپ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں جائے, نسلہ ٹاور جس وقت گرا ہے, نسلہ ٹاور کی این او سیز میں کہاں تھا سسٹم؟ آپ کس سسٹم کی بات کر رہے ہیں؟ اور ہم کیونکہ ہم قانونی معاونت دیتے ہیں, اور پوری ایک فہرست ہے جن جن اداروں سے وہ پاس ہوا. سارے مجھے تکلیف دکھ تو یہ ہے کہ سارے حقائق سامنے ہونے کے باوجود مظلوم کو کیوں نہیں سنبھالا جاتا, سارا ساتھ ظلم کا کیوں دیا جاتا ہے. میں صرف اس حوالے سے نہیں, میں تو وہ کیسز بھی, اگر میں عورتوں کی بات کروں, جب زنا کی بات ہوتی ہے, کوئی چیز ہوتی ہے, تو اگر ہم انہیں پھانسی کی بات کرتے ہیں کہ انہیں سب کے سامنے پھانسی دی جائے, تو اس پر ایک دم احتجاج آ جاتا ہے کہ نہیں بھائی ہمارے سارے راستے بند ہو جائیں گے, وہ سارے مانگنے کے ذرائع بند ہو جائیں گے. یعنی ہم اپنے ملک میں نہ تو بچی
کے ساتھ ज्यादती करने वाले को सजा दे सकते हैं, ना करप्शन करने वाले को सजा दे सकते हैं. हमारे मुल्क में हम किसी जालिम को लटका ही नहीं सकते. और जिस मुल्क में निजाम नहीं होगा उस मुल्क में अच्छे लोग नहीं रह पाएंगे. आली साहिबा यही बात मैं लियाकत साहब से पूछना चाहूँगा. आली साहिबा ने कहा कि सिस्टम मौजूद है, कानून भी है, सब चीज़ें हैं, पर हम किसी जालिम को सज़ा नहीं दे पाते. यही वो फैक्टर है शायद. मेरे ख्याल से जुल्म भी बढ़ जाता है, लोग ख़ुदकुशियाँ भी कर लेते हैं, फिर उनकी सुनवाई भी नहीं होती, बहुत सा शोर भी मचाया जाता है, लेकिन कोई हासिल नहीं होता उससे. देखो मेरे साहब, जब आपकी थाने के अंदर बात नहीं सुनी जाएगी, आपके साथ कोई जुल्म होता है, ज्यादती होती है, आप वहाँ फरियाद लेकर जाते हैं, जब आपकी वहाँ बात नहीं सुनी जाती, उसके बाद आप अदालत जाते हैं, उसके बाद आप कोर्ट से आर्डर लेकर आते हैं, फिर आपकी एक बिलफर्ज FIR भी हो जाती है, एक वाक़या होता है. उसके बाद जब आपका ट्रायल होता है, आपके गवाहों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, आपके गवाहों को मार दिया जाता है, तो और जिस वक्त जो है ना, जो एक जालिम के साथ बहुत बड़े मजबूत लोग आगे खड़े हो जाएंगे और उसको बचाने की कोशिश करेंगे, तो गरीब आदमी क्या करेगा? या ना उसके पास सिफारिश है, ना उसके पास पैसा है. अगर वो कोशिश करके इंसाफ लेने की भी कोशिश करता है तो उसके लिए बहुत मुश्किल होता है. जो ताकतवर लोग होते हैं, जो पैसे वाले लोग होते हैं, उसको जो है ना अपनी ताकत से दबा देते हैं. या उसको मजबूरन कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा, या फिर अपने केस से सरेंडर करना पड़ेगा, या फिर उसको इतने केसेस के अंदर उलझा दिया जाता है कि वो शख्स जो है अपने केसेस को भूल के अपनी जान बचाने की जो है ना कोशिश करता है. तो इस सूरत में इंसाफ कहाँ होता हुआ नजर आता है? तो मैं समझता हूं कि इसके अंदर भी हमें अपने एक मैकेनिज्म बनाना चाहिए. आपके गवाह को तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए, आपकी FIR वक्त पे होनी चाहिए. जो शख्स नहीं करता, जो पुलिस वाला नहीं करता, उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए. लेकिन ऐसा कुछ नज़र नहीं आता. आपके पास अगर पैसा है तो आपके सारे काम हो जाएंगे. अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप इंसाफ भी नहीं हासिल कर सकते, आप चुप करके घर में बैठ जाएं. जब इस तरह की सूरत हाल होगी तो लोग फिर कहाँ जाएंगे? फिर मुल्क को तो नुकसान पहुंचेगा, और साथ साथ जो है ना लोगों के साथ भी ज्यादतियाँ होंगी, एक अनारकली फैलेगी. जब लोगों को सज़ा नहीं मिलेगी, लोगों के दिल बढ़ जाएंगे, उनको किस चीज़ का खौफ नहीं होगा, जराइम करेंगे डेफिनेटली. जो आज आप मुझे बता दें कि आज आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो आपको ये डर होता है कि ऐसा नहीं मेरी प्रॉपर्टी पे जो है कोई कब्जा हो जाए. बिल्कुल ठीक है. आप अगर रोड पे निकलते हैं, अगर आपको पता है कि आपसे कुछ स्नैचिंग होती है, तो आपको पता है कि ये स्नैचिंग होगी तो मुझे कुछ भी नहीं मिलेगा. उसके बाद आप धक्के खा के जो है बैठ जाएंगे, आपकी कोई रिकवरी नहीं है. यहाँ जब लोगों के साथ इस तरह के जायज़ वाक़यात के अंदर भी आपका कानून उसकी हेल्प नहीं करेगा तो लोग कहाँ जाएंगे फिर जो है ना? फिर उसके बाद तो जो है ना क्रिमिनल्स आज़ाद घूमेंगे और उनको सजाएं नहीं होंगी. फिर इस तरह जो है जुर्म बढ़ते रहेंगे. तो ये हमारे लिए लम्हा फ़िक्रिया है. इसके ऊपर हमें बात भी करनी चाहिए और हमारी हुकूमत को भी स्टेप लेने चाहिए कि ये लोगों की जो आवाज़ें आ रही हैं कि कोई भी शख्स किसी की जान और माल, इज़्ज़त, आबरू महफूज नहीं है, उनको मारा जाता है, उनके साथ ज़्यादतियाँ की जाती हैं. तो ये इसके ऊपर भी अगर उनको लोगों को इंसाफ नहीं मिलेगा तो लोग कहाँ जाएंगे? फिर इस तरह के ऐसी तो मैं समझता हूँ कि जमहूरियत से बेहतर है कि जो है ना वो अमरीत बेहतर है. जो ना कि अगर इस तरह जो है ना हमारे मुल्क के अंदर जमहूरियत हो, लोगों को इंसाफ नहीं मिले, लोग खुदकशियाँ करें, तो बेहतर यह है कि फिर उससे कि ऐसा हुक्मरान हो जो लोगों को जो है ना दैन देर सज़ा दे, ताकि लोगों के अंदर खौफ तो हो, ताकि किसी की जान और माल तो महफूज रहे, लोगों को कम से कम जो है ना खुदकशियाँ करने से तो बच जाए, लोगों की जान तो बच जाए, उनको कम से कम खाने के लिए 2 वक्त की रोटी तो मिले. तो इस तरह जो है ना लोगों ने, अब हमने देखा कि जो है इनको जो है ना तकरीबन को 15 से 20 साल होने वाले हैं कि हमारे मुल्क के अंदर जमहूरियत आई. उस जमहूरियत के अंदर जो असर लोगों का हुआ है वो हम देख रहे हैं. हर दूसरे आपके जो है ना पॉलिटिशियन के ऊपर जो है ना करप्शन के केसेस हैं. कोई नैब की पेशियां भुगत रहा है, कोई जेल में पड़ा हुआ है, कोई मुल्क से बाहर है. भाई आप ऐसा काम करते क्यों हो? आपको इसलिए वोट दिया जाता है कि आप जाके मुल्क के लिए कुछ करें. जो वहां जाके आप बजाय मुल्क के लिए करने के बजाय आप आवाम का पैसा लूटते हो, आप मुल्क को लूटते हो. तो उसके बाद आप पे केसेस बनते हैं जो है ना, फिर आप कहते हो जी हमारे साथ जो है ना इंतकामी कार्रवाई हुई है. जैसे अभी आलिया बहन ने भी कहा कि इन्होंने तो समझ लें कि हमारा जो है ना पूरा मुस्तकबिल तबाह कर दिया, हमारा फ्यूचर तबाह कर दिया. इवन के आपकी जो लोगों की जमा पूंजी है जो एक टैक्स के जरिए जो ना आती है, वो भी सारी जो है खा के चले जाते हैं. तो सबसे बड़े चोर तो ये है, सबसे बड़े चोर तो मैं कहता हूँ ये है ना. जैसे उन्होंने कहा ना कि छोटा चोर जो है चोरी करके चला जाता है ना, जो बड़े बड़े चोर है उनको पकड़े ना, जो दौलत लेके बैठे हुए और यही दौलत लेके उनसे वापस लेके गरीब आवाम के अंदर बांटें ताकि लोग खुदकशियां नहीं करें. जो ना बिल्कुल सही. जाकिर साहब, अब तो नया पेंडोरा बॉक्स भी खुल गया है. इलेक्शन कमीशन की जो स्क्रूटनी रिपोर्ट है उसने काफ़ी सारे सवालात उठा दिए हैं. खासतौर पर हुकूमती पॉलिटिकल पार्टी पे भी बहुत से सवालात उठाए गए हैं. आली साहिबा, आप एक फलाही इदारा हेड करती हैं और काफ़ी सालों से ये काम बखूबी सर अंजाम दे रही हैं. अब फलाही जो रियासत है, इसका जो कॉन्सेप्ट होना चाहिए, उसमें आपको क्या लगता है कि गलतियां कहाँ कहाँ हैं? हुकूमत किस डायरेक्शन में जाना चाहिए था? या फिर माजी की हुकूमतों को ले लें, हम अगर इस हुकूमत की बात ना भी करें, माजी की हुकूमतें देखें, तो गलती कहाँ हुई कि पाकिस्तान एक फलाही रियासत बनते बनते हमेशा डीरेल हो जाता है और हम किसी और ट्रैक पे चढ़ जाते हैं? फलाही रियासत वहाँ है जहाँ इंसान की फलाह के लिए काम किया जाए. जहाँ जहाँ ये फलाह से हटे हैं, और उसमें सबसे पहले इज्जत आती है टॉप ऑफ द लिस्ट. उसके बाद एक बहुत बड़ी ज़रूरत होती है इंसाफ.
जिस माशरे में इंसाफ ना हो वहां मैं समझती हूँ कि कुफर की हुकूमत चल सकती है और जुल्म की हुकूमत नहीं चल सकती। आप कितना ही तजर्बा करके देख लीजिएगा। तो कहां कहां ये लोग अपने ट्रैक से हटते हैं, जहां जहां इनके जाती मफादात सामने आ जाते हैं। जब कभी कानून की बात होनी चाहिए तो उसमें जाती पसंद नापसंद नहीं होनी चाहिए। जब इंसाफ की बात होनी चाहिए तो उसमें अमीर गरीब नहीं होना चाहिए। लेकिन हम अपने मुल्क में मुतवातिर ये चीज देख रहे हैं कि अमीर की सुनवाई है और गरीब की सुनवाई नहीं है। हमारे यहाँ जिंदगी महंगी है और मौत सस्ती है। जब ये चीजें हों, और अब जिसमें हमारा गरीब तो बहुत मासूम है, हमारा तो वोटर भी बहुत मासूम है। एक बिरयानी की प्लेट पे वो पूरे मुल्क का फैसला कर देता है 5 साल के लिए। और हम तो वो हैं कि जिनसे लड़ना चाहिए उनके लिए रोड पर हम लड़ रहे होते हैं, जिनसे सवालात करने चाहिए उनके लिए हमारी जानें चली जाती हैं। तो ये सब चीजें, ये अवेयरनेस अब सोशल मीडिया ने, पहले एक चैनल होता था, अब तो इतनी आसानी हो गई है कि हर चैनल से आवाज आती है, हर चैनल से पॉलिटिकल प्रोग्राम्स होते हैं। तो कम से कम अवाम को ये पता है कि अलग अलग एंगल्स, अलग अलग सोच और बहुत सारी सच्चाई एक साथ सामने आ रही है उनके, और उन्हें अब इस चीज का फैसला करना है कि क्या सही है क्या गलत, और आगे बेहतर फैसला करें। अवाम को सिर्फ बुनियादी जरूरियात चाहिए होती है, जिसमें रोटी कपड़ा मकान। जहां जहां आपने किसी इंसान की बुनियादी जरूरत को रोका वहां वो रियासत काम नहीं कर सकेगी। ग्रो करना तो अलग बात है, वो काम ही नहीं कर सकेगी। इस वक्त अगर आप सब्जी का आलम देखिए कि जो हमारे मुल्क में सब्जी है, कोई सब्जी 200 रुपए के अंदर नहीं है, वो 200 से ऊपर है। यही हाल दालों का है, दूध दही का हाल। दही जो है वो 220 रुपए किलो हो गया है, दूध की भी ऐसे ही बढ़ गया है। एक गरीब इंसान अगर कुछ भी नहीं खाएगा तो वो गंदुम के साथ, दही के साथ रोटी खा लेगा, नसीब नहीं हो सकता। टमाटर चटनी के साथ रोटी खा लेगा, टमाटर 300 350 किलो तक चले जाते हैं। जब इस किस्म की सारी, और जब बात की जाए तो पाकिस्तान की तो बहुत जरखेज जमीन है, पाकिस्तान के पास तो 5 दरिया हैं, सारे मौसम हैं, सारी बारिशें हैं, तो वो सब किधर है? गरीब को अगर आप रोटी भी नसीब ना कर सके तो किस फलाई रियासत की बात आप करेंगे? और मैं एक बात को जानती हूं कि अल्लाह ने कहत साली तो पाकिस्तान में कभी भी नहीं रखी, लेकिन अल्लाह ताला ने बीमारियां तो पाकिस्तान में रखी हैं। कितनी खुदकशियां, कितने जराइम उस वक्त जन्म लेते हैं जब आपके घर में कोई बुजुर्ग, कोई आपका अपना बीमार होता है, आप उसको इलाज भी नहीं दे सकते। हमारी हुकूमत तो मैं आपको बताऊं, मरने के बाद कफन और दफन भी नहीं देती। ये कफन और दफन भी इदारे देते हैं। अगर हम किसी को दफनाते हैं, किसी लावारिस को, जिसको पहले तो वर्षा ने लावारिस बनाया, फिर हमारी हुकूमत उसको लावारिस बनाती है कि उसके लिए 2 गज जमीन भी खरीदनी पड़ती है। ये कैसी जमीन है जो जरखेज तो बहुत है, न इससे अनाज उगता है जो हम अपने लोगों को दे सकें, न इसमें हम 2 गज जमीन देते हैं कि जो यहाँ के बासी हैं वो सुकून से सो सकें। और गंदुम चूहे खा जाते हैं, ये भी बहुत जबरदस्त बात है। लोगों को खाने को नसीब नहीं होती, लेकिन पता चलता है कि मनो टनो चूहे खा गए। ये किस किस्म की हुकूमत है, ये किस किस्म के इंतजामात हैं? ये तो बिल्कुल जागे हुए लोग हैं, इनको मैंने क्या जगाना है? इनको सब पता है कि कहां कहां पे ये ट्रैक से उतरते हैं, और ट्रैक से उतरने की वाहिद वजह ये होती है कि इन्होंने अपनी पावर शो करनी होती है, इन्होंने अपनी पावर बढ़ानी होती है। पैसा तो जायज नाजायज किसी के जहन में अब है ही नहीं, पैसा तो सिर्फ पैसा है। और जिस मुल्क में ये कह दिया जाए कि डिग्री तो डिग्री होती है, वो असली और जाली की क्या बात है? तो आप उनकी मेंटालिटी को जरा आप तोल कर तो देखिए। यानी जो इंसान की कमाई होती है, इंसान की तालीम, उसका इल्म, उसकी कमाई होती है, और वो कहते हैं कमाई जाली हो तो भी फर्क नहीं पड़ता। तो फिर किसी भी आप हवाले से बात कीजिएगा, अच्छे और बुरे की तमीज नहीं की जा सकेगी, क्योंकि तमीज देने से पहले विजन देना पड़ता है। सही। और विजन देने के लिए मुझे लगता है कि सबको एक साथ मिलकर काम करना पड़ेगा। राइट। अच्छा, राइट टू इन्फॉर्मेशन, लियाकत साहब, एक ऐसा टॉपिक है कि मेरे ख्याल से हमने आज तक किसी को अवेयर ही नहीं किया, या अपनी यूथ को इस हवाले से अवेयर नहीं किया, या फिर आवाम ज़ाहिर है पढ़े लिखे भी नहीं है, उस तरह तालीम का भी फुकदान है। अब राइट टू इन्फॉर्मेशन के हवाले से कानून क्या कहता है? क्योंकि ये बात करना भी बहुत ज़रूरी है कि अगर एक आम आदमी के पास राइट टू इन्फॉर्मेशन है तो सारे बहुत से सवाल उसके ऐसे हैं कि जिसका जवाब शायद उसे मिल सके। देखिए, राइट टू इन्फॉर्मेशन तो हर शहरी का हक है कि हुकूमत को भी चाहिए कि वो जो है ना एक चीज़ का इन्फॉर्मेशन दे, जो ना अपने जो मैसेज हैं, उनके जो शहरी हैं, उनकी जो आवाम है, उनको बिल्कुल बताना चाहिए। लेकिन यहाँ पे ऐसी चीज़ें जो है ना पब्लिश नहीं की जाती। जो ना अब आप मुझे देखें, कौन सा इदारा है कि हर साल जो है ना अपनी जो है वो
ऑडिट रिपोर्ट शो करता है या अपने जो काम है वो जो है ना बताता है। कभी आपने देखा जो है ना, चाहे पुलिस एसोसिएशन को ले लें, पुलिस डिपार्टमेंट को ले लें, आप जो है ना किसी भी मिनिस्ट्री को ले लें, इवन कि आप जो है ना सूबाई गवर्नमेंट को देख लें, वफाकी गवर्नमेंट को देख लें, कि आज तक जो है ना मेरे ख्याल में इतनी हमारी उम्र हो गई, हमने आज तक नहीं देखा कि राइट टू इन्फॉर्मेशन जो है ना कभी उसको दी गई हो, बताया गया हो कि इस हुकूमत ने इतने इतने काम किए हैं, मुल्क की फलाह के लिए इतने काम किए, यूथ के लिए इतने काम किए हैं, सेहत के लिए इतने किए हैं, तालीम के लिए इतने किए हैं, जो है इंसाफ के लिए इतने किए हैं। तो ऐसा कोई हमें नज़र नहीं आता। तो ये चीज़ें हमें करनी पड़ेंगी और ये आने वाले दिनों में हमारी जो यूथ है ये सवाल करेगी। जैसे अभी आपने सवाल उठाया, ये हर शख्स, हर शहरी का ये सवाल है कि ऐसी इंफॉर्मेशन जो है ना हमें मिलनी चाहिए जो ना, लेकिन मैं समझता हूँ कि अभी तक जो है ना ऐसा कोई भी हुकूमत जो है ना इस तरह की इन्फॉर्मेशन फराहम करने में नाकाम रही है जो ना। या हम सिर्फ इतने देखते हैं, आजकल हमें जो है ना कोरोना के केसेस नज़र आ रहे हैं, कोविड-19 के इतने मर गए और लॉकडाउन लगा दिया, उसके बाद जो है ना वो मिड टर्म लॉकडाउन लगा दिया। तो देखें ये सारी चीज़ें तो हमें सुनने को मिलती हैं। तो भाई आप कभी अपनी कारकर्दगी भी बता दो कि आपने इस मुल्क के लिए क्या किया है, आपको जिस मकसद के लिए लाया गया था आपने उस मकसद में कितना कामयाब हुए हैं, आगे आपका विजन क्या है, आप क्या करना चाहते हैं। क्या इसी तरह जो है ना आप गवर्नमेंट में बैठे रहेंगे, जान नहीं छोड़ेंगे, या मुल्क के लिए कुछ करेंगे, या लोग इस तरह खुदकुशियां करते रहेंगे जो ना, कभी ट्रेन के आगे आ जाएंगे, कभी जाकर जो है ना छलांग लगा देंगे। लोग जो है ना रो रहे हैं, आप अगर अदालतों में जाके देखें तो लोग इंसाफ के लिए रो रहे हैं, अगर आप पुलिस के डिपार्टमेंट में जाके देखें तो लोग जो है ना अपने साथ होने वाली ज्यादती के खिलाफ कार्रवाई के लिए रो रहे हैं। तो आपका हर इदारे के अंदर जो है ना ऐसा कोई शख्स खुश नहीं है कि जहाँ पे उनको अगर उनके साथ कोई ज्यादती हुई है या उनको इंसाफ मिला हो या उनकी बात सुनी जाती हो। आप अगर कोई काम करवाने जाएं बगैर आपका रिश्वत के कोई काम नहीं होता है। वहाँ जितने लोग बैठे हुए हैं वो सारे कॉन्ट्रैक्ट पे, ठेकों पे बैठे हुए हैं। आप उनको पैसा देंगे तो वो काम करेंगे जो ना, अगर आपके पास पैसा नहीं है आपका काम नहीं हो सकता है। तो ये चीज़ें हमें ख़त्म करनी होगी, रिश्वत का खात्मा करना होगा, इंसाफ लोगों को फराहम करना होगा और लोगों को रोज़गार देनी होगी। इस मुल्क के अवाम के लिए आपको बेहतर से बेहतर करना है, तालीम भी देनी है, सेहत भी देनी है, इस मुल्क की डेवलपमेंट भी करनी है। आपने इस मुल्क के को जो है ना वो लॉ एंड ऑर्डर को भी बेहतर करना है, आपने लोगों को सिविल निज़ाम बेहतर करना है, रोडें भी आपको बना के देनी है। ये आपकी जो है ना ड्यूटी बनती है कि आप इस मुल्क का पूरा टैक्स कलेक्ट करते हैं और आपको अवाम इसलिए मुंतखब करते हैं कि आप वहाँ जाके बैठ के इस मुल्क के अंदर जो है ना बेहतरी लाएं। और आप अगर गवर्नमेंट चला रहे हैं तो आपके लिए सब लोग इक्वल हैं। आपने ये नहीं देखना है कि जो है ना ये कौन सी पार्टी से ताल्लुक रखता है या कौन सा किस शख्स का इलाका है, या आपको काम करने लगे। हमें ये डिवीजन भी नज़र आती है जो ना कि जिन इलाकों के अंदर उनके मुखालफिन होते हैं वहाँ पे भी काम भी नहीं किया जाता जो ना। तो ये एक जो है ना मैं समझता हूँ हुकूमत वक्त को इसके ऊपर जो है ना सोचना चाहिए और करना चाहिए, वरना आने वाले दिनों में जो है ना यही लोग, यही अवाम जो आज इनको मुंतखब करके भेजते हैं, जब ये इलाकों में जाएंगे वोट लेने के, फिर लोग इनका जो है ना जिस तरीके से इस्तकबाल करेंगे। अभी भी आप देखने के इलाकों में जाते हैं कि अपनी जान बचाते जो है ना वो बड़ी मुश्किल से जो है अपनी जान बचा के निकलते हैं। तो ये जब आएंगे तो फिर अवाम जब एहतसाब करेगी तो फिर ये किसी को मुंह दिखाने का काबिल नहीं। राइट जी, राइट। ऑन दैट नोट, पॉइंट वेल टेकन जी, बहुत शुक्रिया। थैंक यू लियाकत साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, आलिया साहिबा आपने हमें ज्वाइन किया। और जिस तरह मोअज़्ज़िज़ मेहमानों ने कहा, वक्त काफ़ी कम बाकी है लेकिन काफ़ी कुछ करना बाकी है। और हुकूमत की बात कर लें तो क्या रियासत मदीना के दावे बेबुनियाद थे या झूठे थे, और अगर ये बेबुनियाद नहीं तो बहुत काम करना बाकी है और वक्त काफ़ी कम है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, आपसे मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में। खुदा हाफिज़।